बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर मोहम्मद जलील खान मुखलिस और आप देख रहे हैं जीएस स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल। हमारा दावा है कि हम पढ़ाते नहीं सिखाते हैं। हमारे चैनल का जो मंशूर है, जो नारा है, वो हमने तब्दील किया है। ये हमारा दावा है कि हम पढ़ाते नहीं सिखाते हैं। इसके साथ हमने एक और जुमला, इसराइल एक दहशतगर्द मुल्क है, वो लगा दिया है। इसराइल के ख़िलाफ़ इंशाल्लाह हम हर महाज पर लड़ेंगे, अपने तलबा और तलबात की जहन साजी करेंगे और मुसलमानों तक इस बात को पहुँचाएँगे कि इसराइल जो है ये मुसलमानों के दिल में, उम्मत के दिल में गोंपा गया खंजर है और ये एक नाजायज़ रियासत है जिसकी अब हम ना सिर्फ मज़म्मत करेंगे बल्कि इसके ख़िलाफ़ हर तरह के जो है ना वो वसाइल बरकार लाकर फ़लस्तीनियों की हिमायत करेंगे, उसकी मदद करेंगे, उसका साथ देंगे और इसराइल की तबाही में अपना हिस्सा डालेंगे। तो एक सिलसिला शुरू किया था फेडरल बोर्ड उर्दू का। आज उसी सिलसिले में अम्मी जी आसान उर्दू नोट्स 11वीं जमात में अपने ख़ानदान में से जितने भी लोग हैं जिन्होंने मुझे पाला पोसा, मेरी तरबियत की और आज मैं इस काबिल हो चुका हूँ कि आपके सामने, आपके रूबरू, आपकी खिदमत में अपने जो है वो इल्म की शम्में रोशन कर रहा हूँ और आप तक इसकी रोशनी पे पहुँचा रहा हूँ, इसकी रोशनी फैला रहा हूँ। तो उन लोगों का जो मरहुमीन है, जो जा चुके हैं, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस अता फ़रमाए। जो अभी बाक़ायदे हयात हैं, अल्लाह ताला उन्हें लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और उनकी उम्रों में बरकत अता फ़रमाए और साथ में उन्हें नेक अमल की तौफ़ीक भी अता फ़रमाए और उनका साथ देर हमारे सरों पर कायम रहे। तो मैं उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए मैंने ये इन सिलसिलों का आगाज़ किया है। उम्मीद है आपको भी इससे फ़ायदा पहुँचता रहेगा और अगर आपको फ़ायदा पहुँच रहा है तो जिस सिलसिले को मैंने जिस शख्सियत के नाम से जुड़ा है उनके लिए दुआए खैर और दुआए मग़फ़रत और दराजात की बुलंदी की दुआएं भी करते रहें। ये आपका मुझ पे बहुत बड़ा एहसान होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपने एनजीएस स्कूल एंड कॉलेज ट्यूशन्स कोचिंग एकेडमी सिस्टम का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना है, लाइक शेयर और कमेंट्स करना है। तो अम्मी जी आसान उर्दू नोट्स 12वीं जमात में आज हम सबक नंबर 1 उसवा हसना के अल्फाज मानी के बारे में पढ़ेंगे और इसके मुसन्निफ़ जो हैं वो सैयद सुलेमान नदवी हैं। सैयद सुलेमान नदवी वो मुसन्निफ़ हैं जिसने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब शुरू की थी, लेकिन वो अपनी हयात में, अपनी ज़िंदगी में इसको मुकम्मल ना कर पाए। बाद अज़ा उनके जो शागिर्द थे मौलाना शिबली रहमतुल्लाह अलैह ने इनको शुरू किया था और सैयद सुलेमान नदवी जो है उनके शागिर्द हैं, तो उन्होंने इस सिलसिले को मुकम्मल किया। तो आएँ शुरू कर लेते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर और कमेंट्स करना हरगिज़ ना भूलें ताकि आपके ज़रा दूसरे तलबा और तलबात भी इससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सके, फ़ायदा उठा सके। तो रूहुल आमीन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का लक़ब है। रूहुल आमीन वाइज़ नसीहत करने वाला, समझाने वाला, बेकसी मजबूरी लाचारी, नुसरत फ़तह कामयाबी, नुसरत ज़ेर करना शिकस्त देना, हरा देना, पंचायत बाहम तनाज़ात में फ़ैसला करने वाले सरकर्दा अफराद की जमात, नूर आफ्ताब सूरज की रोशनी, मुसन्निफ़ इंसाफ करने वाला काजी, शाह गदा बादशाह और फ़कीर, हयात पाक पकीज़ा ज़िंदगी, मुराद हुज़ुर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी सिरत तय्यबा, ज़ुल्मत खाना तारीक शाम अंधेरे का घर, जामियात मुकम्मल और पूरा होना, जामियात कुबरा हर तरह से मुकम्मल होना, मुराद अन हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस, हमादम हर वक्त, हर लम्हा, हर घड़ी, मुतलाशी तलाश करने वाला, ढूंढने वाला, गैज़ गज़ब शदीद गुस्सा, सख्त नाराज़ी, जुद व सखा सखावत बख्शिश, फ़क्र वफाका गुरबत तंगदस्ती, रक़ीकुल कल्बी नरम दिली रहम दिली, बहरामंद होना, फ़ायदा उठाना, फैज़याब होना, बशारत खुशखबरी, दस्तूरुल अमल अमल का कायदा कानून, वजूद मुबारक बरकत वजूद, आफ्ताब आलम थाब, दुनिया को रोशन करने वाला सूरज, इस्तिआदाद सलाहियत काबिलियत,
تابش حرارت روشنی گرم تابش، ابریں بارہ برسنے والا بادل، سیراب ہونا پیاس بجھانا خوب پانی حاصل کرنا، غازی میدان جنگ سے کامیاب لوٹنے والا مجاہد، خلق اللہ تعالیٰ کی مخلوق، رضا طلبی خوشنودی چاہنا، فیضان حق اللہ کا کرم اللہ کی مہربانی، یکساں برابر مساوی، خدق مزاج طبیعت ذوق، مقصود مقصد مطلب غرض، پیش نظر نظر کے سامنے روبرو، جامع شخصیت ہر طرح کی خوبیاں رکھنے والا، جج فیصلہ کرنے والا، منصف سپہ سالار فوج کا سربراہ، زاہد پرہیزگار دنیا سے رغبت نہ رکھنے والا، عابد عبادت کرنے والا، مجاہد اللہ کی راہ میں لڑنے والا، اہل و عیال اہل خانہ گھر کے افراد، احباب حبیب کی جمع دوست ساتھی، سوداگر بیوپاری تاجر، امام سردار ہادی رہنما، پیشوا رہبر سردار قائد، نظم و نسق انتظام بندوبست، اصناف صنف کی جمع اقسام، موقوف ٹھہرا ہوا وقف کیا گیا، سیرت طرز زندگی کردار، نصیحت پذیری نصیحت کرنا، درس سبق تعلیم، عالمگیر دنیا پر چھایا ہوا آفاقی دائمی مستقل ہمیشہ کے لیے، گلدستہ پھولوں کا گٹھا، امور امر کی جمع کام حکم، افعال جسمانی کام، علامہ ازیں اس کے علاوہ، تعبیر وضاحت تشریح، اعمال قلب دل کے کام دل کے معاملات، احساسات احساس کی جمع، قلبی عمل دل کا کام، مصائب مصیبت کی جمع تکالیف، دوچار ہونا مبتلا ہونا سامنا کرنا، اخلاق کے فاضلہ عمدہ اخلاق اچھی عادات، انحصار دار و مدار بھروسہ، اعتدال درمیانی راہ میانہ روی، حاجت ضرورت، عزم ارادہ، استقلال ثابت قدمی مضبوطی، توکل اللہ پر بھروسہ، قناعت جو مل جائے اسی پر راضی رہنا، استغنا بے نیازی بے پرواہی، ایثار قربانی دوسروں کے فائدے کے لیے خود نقصان برداشت کرنا، جود سخاوت فراخ دلی، تواضع مہمانداری خاطر مدار، خاکساری عاجزی انکساری، مسکنت غربت لاچاری، نشیب و فراز اتار چڑھاؤ اونچ نیچ، سوانح حالات زندگی، طائفہ انسانی گروہ انسانی طبقہ، مظہر کی جمع نظارے، خزینہ دار خزانہ رکھنے والا خزانچی، تقلید پیروی اقتباء، محصور گرا ہوا مقید، معلم استاد علم سکھانے والا، درس گاہ پڑھنے کی جگہ، معلم قدس پاکیزہ استاد مراد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اسوہ حسنہ یہ سبق کا نام ہے۔ سید سلیمان ندوی اس کی کیا ہے مصنف ہے جو 1884 کو پیدا ہوئے تھے اور 1935 کو وفات پا گئے تھے۔ مصنف کا تعارف صوبہ بہار کے گاؤں دیسنا میں پیدا ہوئے، علم و ادب میں بلند پایہ رکھتے ہیں، مولانا شبلی نعمانی کے شاگرد تھے۔ جیسے ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں کہ مولانا شبلی نعمانی کے شاگرد تھے۔ مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو کام شروع کیا تھا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی ابھی کچھ جو ہے نا پہ کام ہوا تھا، کچھ جلدیں باقی تھی کہ حضرت جناب مولانا شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا، اور بعد میں اس کی تکمیل آپ کے جو ہے ہونہار طالب علم یہی سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے کی۔ ندوۃ العلماء سے منسلک رہے۔ شبلی کی عظیم تصانیف سیرت النبی کی جلد اول اور دوم کی تدوین کے بعد اسے شائع کیا۔ مولانا نعمانی کی سوانح حیات شبلی شائع کی۔ اپنے عہد کے ممتاز عالم دین اور سیرت نگار تھے۔ شبلی کی سیرت النبی کی تکمیل آپ کا بڑا کارنامہ ہے۔ مشکل الفاظ کے معنی: اسوہ نمونہ مثال، حسنہ اچھائی نیکی بہترین عمدہ، اسوہ حسنہ اچھائی نیکی بہترین عمدہ، اخلاق اہل
قابل حقدار لائق مستحق حقدار قابل شرع شریعت کرنے والا مراد پیغمبر بانی بنیاد رکھنے والا بنانے والا عملی مجسمہ مثالی نمونہ عملی مثال پیروی پیچھے چلنے والا اطاعت اتباع پیچھے چلنا تقلید کرنا پیروی کرنا لغوی لغت کے اعتبار سے سنت راستہ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ حدیث بات بیان مراد ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال بصورت الفاظ کی شکل میں تکمیل پورا کرنا مکمل کرنا درج لکھا ہوا تکمیل روحانی باطن کی پاکیزگی حلقہ دائرہ علاقہ جماعت اطاعت فرمانبرداری بندگی حلقہ اطاعت فرمانبرداری کرنے والوں کی جماعت صنف قسم جنس اختلاف عمل کام کا مختلف ہونا رئیس سردار آقا سربراہ جمہور عوام عام لوگ حکام حاکم کی جمع حکمران محکوم مطیع فرمان بردار متحد قاضی فیصلہ کرنے والا انصاف قائم کرنے والا تو یہ دنیا کی ویڈیو امید ہے آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا فی الحال آج کی ویڈیو مجھے دیجیے اجازت اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے اپنے گھر میں رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ